अभी बिजली के तूफानी बिलों पर शहर शहर गली गली मुजाहरे हो रहे हैं। रिलीफ क्या मिलना था? जितनी मर्जी हड़तालें कर लें, निगरानों ने हम पर बहुत बड़ा पेट्रोल पंप फोड़ दिया है। ऐसे फाड़ा है कि हमारी आंखें फटी की फटी रह गई हैं। पेट्रोल पंपों पे अवाम रो रहे हैं, लिटरली रो रहे हैं। उनकी आंखों से आंसू नहीं सूख रहे। पेट्रोल की कीमत में, फी लीटर कीमत में 15 रुपए का इजाफा कर दिया गया है और डीजल की कीमत में 18 रुपए इजाफा कर दिया गया है। ये बहुत बड़ा महंगाई का एक ऐसा तूफान लेके आएगा ये फैसला कि जिसमें न जाने कौन मर जाए, कौन खुदकुशी कर जाए, कौन अपने बच्चों को लेके नहर में छलांग लगा दे। गुर्बत से जो तमाशे हो रहे हैं हमारे मुल्क में, जिस तरह से आवाम अजियत में है, महंगाई ने जिस तरह से खा लिया है मासूम बच्चों से लेकर जवानों तक और बूढ़ों तक और पूरे के पूरे घरों को बर्बाद कर दिया है। इसके बाद ये पेट्रोल बम संभाला नहीं जाएगा। तो ये सड़कों पर टोल टैक्स में कितना इजाफा कर दिया गया टोल प्लाजों पे, ये खुद हिसाब लगाएं। आटा कितना महंगा हो गया, खुद हिसाब लगाएं। पहले चीनी बाहर बेची, फिर महंगी चीनी खरीद के हमारे सर पर थोपी। ये 1.5 साल की शोबाज की हुकूमत ने बर्बाद किस तरह से हम हुए, ये सारे के सारे हिसाब लगाते जाएं। हमारे लिए जीना कितना मुश्किल हो गया है। सभी अवाम एक ही सफ में खड़े हो गए। महमूद व अयास, ना कोई बंदा रहा ना बंदा नवाज, सारे के सारे एक ही लाइन में खड़े हो गए। क्या अमीर क्या गरीब, रोटी लोकां दे घरां च हुण नहीं जे पकनी। दूसरी तरफ पोस्तान, मलिक पोस्तान, वो शायर, वो टैक्सी ड्राइवर जो इस वक्त हमारे मुल्क की इकोनॉमी पर एक तगड़ा, बहुत तगड़ा बंदा बन के बैठा हुआ है, वो लड़ पड़ा है। ये शमशाद अख्तर नहीं है, ये जो आहो वजीर खजाना लगी है दूसरी वरी निगरान। पहले 2018 में लगाया इसे, अब फिर निगरान हुकूमत बनी है तो फिर इसे लाके निगरान वजीर खजाना लगा दिया गया, जिसने गुज़श्ता दिन कहा था कि मैनू जे पता हुंदा कि खजाने की इतनी बुरी हालत है तो मैं कभी भी मैं वजीर ना बनती। मलिक पोस्तान कहता है कि इस खातून ने बेड़ा गर्क कर दिया इकोनॉमी का। एक बयान देकर डॉलर को कहां से कहां पहुंचा दिया और इसने स्टॉक मार्केट्स बर्बाद कर दिए एक अपने बयान से। इन सारी बातों का हिसाब करना है। आज बड़ा पोस्टमार्टम है हमारी मईशत का। मेरे साथ रहना है। 2 अरब डॉलर माहाना कहां हो रहे हैं स्मगल, यह भी बताना है। और कौन कौन मुलव्वस है इस काम में, यह भी बताना है। और कुत्ती किथे किथे चोरा रही हुई है, यह भी दसना है। मेरे साथ रहिए, चलते हैं और हिसाब लगाते हैं, करते हैं पोस्टमार्टम इस पूरे के पूरे अजाब का। ये जो आप शक्लें देख रहे हैं, ये साथ घूमती हुई, कभी कोई आ रहा है कभी कोई आ रहा है, ये वो शक्लें हैं कि जिन्होंने हमारे मुल्क को इस नहज तक पहुंचाया। इनमें कुछ शक्लें और भी शामिल की जा सकती हैं, की जानी चाहिए थी, लेकिन मैंने जानबूझ के शामिल नहीं की, क्योंकि करंट मामलात इन्हीं शक्लों के हाथों में है। सारे के सारे मामलात। इसमें वो मिफ्ता इस्माइल भी है जो साबिक वजीर खजाना था। इसमें इन शक्लों में इसहाक डार भी है जो भाग गया अपने समधी के पास लंदन। इसमें वो शोबाज भी है
जो 1.5 साल की अपनी हुकूमत में हमें न जाने कहां से कहां फेंक गया। ये फॉरेन एक्सचेंज एसोसिएशन के सदर की बात मैं कर रहा था, मलिक बोस्तान की, जो कभी टैक्सी ड्राइवर था, कराची एयरपोर्ट पर टैक्सी चलाता था, जो एक शायर है, जो हमेशा मुल्क का हमदर्द रहा है, हमारे सामने उसका करैक्टर रहा है हमेशा। वो इस ओहदे तक कैसे पहुंचा? ये वही बंदा है कि जब 98 में एटम बम के धमाके किए गए थे चागी में, मियां नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में, जब पोखरान में इंडिया ने धमाके किए थे और हमें धमकियां दी थी, तो हमारे चागी के धमाकों के बायस पूरी दुनिया ने हमारा हुक्का पानी बंद कर दिया था, हमसे लेन देन खत्म कर दिया था, इक्तसादी पाबंदियां आ गई थी हम पर। डॉलर नहीं थे हमारे पास। 10 अरब डॉलर का बंदोबस्त इसी मलिक बोस्तान ने किया। तारीख है, देखें। ये 10 अरब डॉलर उसने हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनकी जेबों से निकाल के बतौर कर्ज हुकूमती खजाने को दिए। वो आज भी कहता है, वो कहता है हमें फ्री हैंड दे। यहां तो $4 बेचने होते हैं किसी ने, तो उससे उसका आईडी कार्ड और उसका सारे का सारा बायोडाटा मांगा जाता है, और हवाला और हुंडी वाले फ्री अरबों का लेन देन कर रहे हैं रोजाना की बुनियाद पर। वो कह रहा है हमें फ्री हैंड दे, हर महीने 1 अरब डॉलर मुझसे ले लें। वो ये कह रहा है ये चंद अरब डॉलर के लिए कभी चाइना की मिन्नतें, कभी सऊदी अरब की मिन्नतें, कभी IMF के पांव पड़कर हमारे अपने अवाम का बेड़ा गर्क करवाने वाले हुक्मरानों को वो कब से कह रहा है? मार्च 2023 से कह रहा है कि यार सानू फ्री हैंड दवो, 1 अरब डॉलर महाना हम कौमी खजाने को देंगे। वो कहता है दिवालिया नहीं होगा ये मुल्क। उसने शमशाद अख्तर से शदीद लड़ाई की है कि तुमने क्यों कहा बीबी कि खजाने की हालत इतनी बुरी थी? अगर मुझे पता होता कि इतनी बुरी हालत है तो मैं वजारत खजाना ना लेती। मलिक कहता है, बोस्तान कहता है कि बीबी पता है तेरे इस एक बयान से डॉलर कहां से कहां चला गया, हमारी स्टॉक मार्केटें किस तरह से क्रैश हो गई, मुल्की खजाने को कितना बड़ा नुकसान हुआ। आप जानते हैं ना, शमशाद अख्तर स्टेट बैंक की चेयरपर्सन भी रही है, गैर मुल्की इदारों में ज्यादा काम किया हुआ है, ताबेदारियां की हुई हैं, लंबी सर्विसेज। जी हाँ, शमशाद अख्तर कहती फिर रही है पंजाबी च है उतरा मेरे पीछे ही पै गया, मैं तो निकी जी गल ही की थी। लेकिन उसकी इस छोटी सी बात ने इकोनॉमी को कहां ला फेंका, ये अंदाजा खुद ही करे। मलिक बोस्तान से पूछ ले कि क्या हालत हुई एक जिम्मेदार ओहदे पर बैठी हुई खातून के गैर जिम्मेदाराना बयान का, क्या नतीजा निकला, किस तरह से तबाही उतरी। पेट्रोल महंगा कर दिया और धड़ल्ले से महंगा कर दिया। 305 रुपए लीटर, बल्कि 5.5 के हैं यार, उन्होंने 6 रुपए लेने पेट्रोल पंप वालों ने। तारीख में पहली दफा पाकिस्तान में पेट्रोल इतना महंगा हुआ है। तरले ले रहा है ईरान कि आ जाओ सस्ता पेट्रोल ले लो। 62 लोग गैर कानूनी तौर पर ईरान का तेल लेते हैं सस्ता। आम आवाम के लिए अब पेट्रोल है 306 रुपए लीटर। ये देखें, रो रहे हैं आवाम पेट्रोल पंपों पे कि कैसे जिंदा रहेंगे, कैसे बच्चे पालेंगे, कैसे इस महंगाई का मुकाबला करेंगे। अभी तो हमारा वो एहतजाज नहीं रुका जो शायद बिलों का है, जो बिलों के थ्रू, बिजली के बिलों के थ्रू हमें मार दिया गया है। ऊपर से हम हमारे जोड़ों में ये डाल दिया है पेट्रोल। निगरानों को कोई परवाह नहीं है, बल्कि वो धड़ल्ले से कह रहे हैं कि हम जाने के लिए नहीं आए, वैसी होने थी।
جی ہاں، وہ کہہ رہے 1.5-2 سال ہماری ہی باری ہے. جب پوری طرح سے کسی وہ شیخ سعدی کی حکایت ہے، سنتے جائیں کہ آپ بلی کو، بلونگڑا ہی چاہے بلی کا، ایک کمرے میں بند کر دیں، کوئی ہول، کوئی کھڑکی، کوئی دروازہ کھلا ہوا نہ ہو، اور اس کے پیچھے بھاگیں، وہ پہلے بھاگنے کی کوشش کرے گی. جب اسے رستہ کوئی نظر نہیں آئے گا نا، تو بالآخر آپ پہ جھپٹ پڑے گی. عوام کے سارے رستے بند کر دیے گئے، کوئی کھڑکی، کوئی دروازہ، کوئی ہول باقی نہیں بچا. یہ بلی جس کا نام عوام ہے، یہ جھپٹ پڑے گی. اور یہ چیف آف آرمی سٹاف جناب آصف منیر صاحب کے لیے میسج ہے کہ جناب والا، نگران آپ لے کے آئے ہیں، یہ فیصلے آپ کروا رہے ہیں. انہوں کی ضرورت ہے کیڑے مکوڑے، آپ کروا رہے ہیں. لیکن یاد رکھیے، یہ عوام جس دن باہر آ گیا نا پوری طرح سے، یہ بلیاں، انہوں نے جھپٹ پڑنا ہے. جس انقلاب کا کوئی لیڈر نہیں ہوتا نا، جن مظاہرین کا کوئی لیڈر نہیں ہوتا، جو کسی سیاسی جماعت کے یا این جی او کے پرچم تلے احتجاج نہیں کر رہے ہوتے، یاد رکھیں ان سے پریس کانفرنس نہیں کروائی جا سکتی. وہ بھاگتے نہیں ہیں کہ میں پریس کانفرنس کرتا ہوں کہ میں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ہے. یہ پاسبل نہیں ہے. یہ بڑا خوفناک معاملہ ہے جو آپ سب نے شروع کر دیا ہے. عوام کا ساتھ دین دی پوری کوشش کی جا رہی ہے. کوئی رستہ نہیں چھوڑا جا رہا، کہیں سے آس امید کی بات باقی رہ ہی نہیں گئی. خود ہی اندازہ کر لے بنے گا کیا. یہ شوباز، یہ کاروباری شخص جسے کہتے کبھی حکمران نہیں بنانا چاہیے، یہ نام نہاد سپیڈ والا، اور یہ اسحاق ڈار جو بیڑا کر کر کے گئے. یہ مفتہ ہے نا، مفتہ اسماعیل، کوکو مو والا، کوکو مو مجھے بھی دو، کوکو مو والا جو سابق وزیر خزانہ تھا. اسے اتنا غصہ ہے اسحاق ڈار پر جس کی انتہا نہیں، کہ مجھ سے وزارت خزانہ چھین کر میاں نواز شریف نے اور شہباز شریف نے اسحاق ڈار کو دیا، اور اس نے ملک کا بیڑا کرک کر دیا. ان کا بس چلے جو ڈنڈیاں نال کٹے، وہ بھاگ گئے، دونوں لندن چلے گئے. حکمرانی کرنے کے لیے پاکستان، زندگی گزارنے کے لیے لندن. یہ ہیں ہمارے حکمران. اور یہاں ایک بات یاد آئی، یہ جو ہمارے حکمرانوں کے چمچے کڑچے ہیں نا، یا یہ جو کپتان کے وہ منصور علی خان ٹھیک کہتا ہے، لونڈے لپاڑے، ان کی اپنی حالت یا اپنی اوقات اتنی ہے کہ یہ جو لونڈے لپاڑے ہیں، یہ اگر جائے نا عثمان پارک، جس کے لیے دن رات یہ کامنٹ کرتے رہتے ہیں لوگوں کے ولاگز پہ، غیر جانبدارانہ بات کرنے والے بندے کے ولاگ پہ، تو انہیں نہ کوئی وہاں پہچانے، نہ عمران خان کے گھر میں گھسنے دے. یہ عمران خان کے سامنے بھی کھڑے ہو جائے نا، تو وہ انہیں جانے تک نہ، پہچانے تک نہ، چائے نہ پوچھے. اور یہ جو پٹواری ہے، یہ ذرا جائیں جاتی عمرہ، کیا ان کے لیے کوئی دروازہ کھلتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. چوڑ کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے. جو بندہ غیر جانبداری کے ساتھ بات کرتا ہے، اس کے کامنٹ باکس میں آ کر پتہ نہیں کیسی گفتگو کرتے ہیں. یہ ہے ان کی ویلیو، ٹوٹل ویلیو. بھیڑ چال ہے نا، اس پہ لگے ہوئے یہ لوگ. ہمارا ملک برباد کیوں ہوا؟ اسی بھیڑ چال کی وجہ سے. ہاں خان آ گیا، ایبسلوٹلی ناٹ، ہم کوئی غلام تو نہیں، کلہ ہی کافی ہے، نیا پاکستان سونامی آ گیا، ہاں نعرے. اور ادھر ووٹ کو عزت دو، ایک وری فیر شیر فلان ٹمکان. کیا دیا ہمیں شیروں نے؟
اور کیا دیا کلا کافی نہیں, کلا ہی بیٹھا ہے اس ویلے اٹک جیل وچ. کیوں اپنے ملک کے لیے نہیں سوچتے سارے؟ کیوں یہ کامنٹ کرنے والے سوشل میڈیا پہ طرح طرح کے کیوں یہ چاہتے ہیں کہ جو بندہ ولاگ کر رہا ہو, جو کرنٹ افیئر پہ بات کر رہا ہو, تجزیہ کر رہا ہو, وہ ان کی بات کرے؟ کیوں بھائی تیاڑی کیوں گل کریے؟ اپنے ملک کی بات کیوں نہ کریں؟ اپنے عوام کی بات کیوں نہ کریں جن کو تم لوگ بھول گئے ہو یار؟ اگر عوام میں شعور ہوتا نا تو 1947 سے لے کر آج تک ہم بنگلہ دیش سے کہیں بہتر ہوتے, ہم انڈیا سے کہیں بہتر ہوتے. یہ سب ان کی حالتیں کیا تھی؟ ہم بہتر تھے. آج تو افغانستان ہم سے بڑا ہوتا جا رہا ہے, بہتر ہوتا جا رہا ہے. پر پادی اتری ہے بریانی دی پلیٹ دے چکر چ. یہ گھٹیا قسم کے, یہ پٹواری اور یہ گھٹیا قسم کے یہ ٹائگرز یوتھیے آ کے کامنٹ کرتے ہیں لفافہ جرنلسٹ. لفافہ جرنلسٹ اس طرح سے بولتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے بھی کھول لیتا ہے, نواز شریف کے بھی کھول لیتا ہے, شہباز شریف کے بھی کھول لیتا ہے, اور عمران خان کے بھی کھول لیتا ہے. غیرت سے جینا سیکھے. یہ بھیڑوں کی جو میمنے ہوتے ہیں نا وہ پیچھے پیچھے چلتے ہیں. انسان نہیں, انسان بنے, اپنے آپ کو انسان سمجھے. اشرف المخلوقات ہیں آپ, لونڈے لپاڑے نہ بنو, پٹواری نہ بنو. بات کی طرف آتے ہیں. ملک بوستان کہتا ہے کہ 2 ارب ڈالر ہمارے ملک سے, پاکستان سے روزانہ سمگل ہوتے ہیں افغانستان غیر قانونی طریقے سے. وہ کہتا ہے کہ جیسے سبزی والے گلی میں آ کے پھیری لگاتے ہیں ویگن پہ یا کھوتی ریڑھی پہ, اور کہتے ہیں ٹماٹر لے لو, آلو لے لو, گوبھی لے لو, اسی طرح سے سرے عام ڈالر مافیا کراچی سے لے کر لاہور تک, لاہور سے لے کر پنڈی تک, پنڈی سے لے کر اسلام آباد تک ویگنے بھر بھر کے ڈالر لاتے ہیں, درہم لاتے ہیں, اور آوازیں دیتے ہیں باقاعدہ اپنی مارکیٹوں میں کھڑے ہو کر کہ اتنے کا ڈالر لے جاؤ, اتنے کا درہم لے لو, اتنے کا پاؤنڈ سٹرلنگ لے لو, اتنے کا ریال لے لو, سرے عام. اور وہ سوال کرتا ہے ایجنسیز سے کہ کون انہیں نہیں پکڑتا؟ یہ جو کہتے ہیں ہم پاتال سے بھی بندہ نکال کے لے جاتے ہیں, سرے عام غیر قانونی طور پر ڈالر بیچنے والوں کو کیوں نہیں پکڑا جاتا؟ ویسے ایک بات ہے, نگران حکومت اندر کھاتے اندیا دے رہی ہے کہ ہمارے ملک کے عمرہ کے تہ خانوں میں, وہ پانی والی ٹینکی کے نیچے بنائے ہوئے خانوں میں, واش رومز کے خانوں میں اربوں ڈالرز پڑے ہوئے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ذخیرہ اندوزی ڈالرز کی باہر نکال دی ہے. حادثہ آندہ ہے کہ اس ملک میں ایسا کبھی ہوگا؟ اس ملک میں ہنڈی سے ڈالر کا بزنس بند ہو جائے گا, حوالہ بند ہو جائے گا. ملک بوستان یہی تو کہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ جو ہے متحدہ عرب امارات, وہاں انہوں نے ہونڈی اور حوالے کو باقاعدہ لائسنس دیے, دے دو ایتھے بھی دے دو, کم از کم قانونی شکل تے دے دو انہوں, بتا لیے جانا, ان کا کاروبار بڑھائے جانا. خوف خدا کہاں ہے؟ بڑی خوفناک باتیں ہیں. آخری بات صرف اتنی کہ میرا چینل اگر یہ آواز میڈیا آپ نے سبسکرائب نہیں کرنا نا تو نہ کرے یار. اللہ کا فضل ہے, ڈیلی روزانہ سینکڑوں سبسکرائبرز آ رہے ہیں الحمدللہ. لیکن میں ایک گزارش ضرور کروں گا کہ میرے ولاگز اتنا شیئر کیے کریں انہیں کہ ان تک پہنچائیں جن کی آنکھیں کھولنے کے لیے میں بات کرتا ہوں. اللہ حافظ.